الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لهم البشرى तरीकत रहबरे शरीयत आफताब विलायत वाकिफ इसरारे हकीकतो मार्फत बुजुर्ग दानाओ बीना मुबल्लिगे दीन मुहम्मदी साहिबे इल्मो साहिबे किरदार फरजंदे सिपा सालारे तहरीके निजाम मुस्तफ़ा हजरत अल्लामा मौलाना अलहाज अलहाफिज अलकारी बहाउद्दीन मोहम्मद अली खान अलमारूफ हजरत अल्लामा कारी मोहम्मद मियां नक्शबंदी मुजद्दी रहमतुल्ला अलैह 14 अगस्त 1950 को रामपुर यूपी इंडिया में सिराजुस सालिकीन शहबाज शरीयत व तरीकत ताजदार अहल सुन्नत वली कामिलो अकमल कायदे तहरीके निजाम मुस्तफ़ा अमीर शरीयत शेखुल हदीस व तफसीर हजरत अल्लामा मौलाना हामिद अली खान नक्शबंदी मुजद्दी रहमतुल्ला अलैह के घर पैदा हुए। आपकी परवरिश आपके वालिद गरामी ने अपने बुजुर्गान के तरीक पर फरमाई। 1959 में आप पाकिस्तान तशरीफ लाए और सरजमीन मदीनतुल औलिया मुल्तान शरीफ को अपना मस्कन बनाया। आपकी यहाँ आमद एक जबरदस्त रूहानी और समाजी इनकलाब का पेश खैमा साबित हुई। आप रहमतुल्ला अलैह ने अरबी और फारसी की तालीम अपने वालिदे गरामी रहमतुल्ला अलैह से हासिल की और उनके रूहानी चश्मा हिदायत से मुस्तफीद व मुस्तफीज हुए। तजवीज और हिफ्ज़े कुरान के लिए वली कामिल सूफी बेबदलो बासफा हजरत किबला अलहाफिज कारी मोहम्मद हुसैन सियालवी रहमतुल्ला अलैह की शफीक इस्लाही सोहबत मैसर आई। प्राइमरी तालीम मदरसा इस्लामिया खैरुलमाद से हासिल की और 1967 में गवर्नमेंट इस्लामिया हाई स्कूल आम खास बाग से मैट्रिक में इम्तियाजी पोजीशन हासिल की। 1968-69 में इंटरमीडिएट गवर्नमेंट विलायत हुसैन इस्लामिया कॉलेज 1971-72 में गवर्नमेंट कॉलेज मुल्तान मौजूदा एमर्सन कॉलेज से ग्रेजुएट और 1973-74 में मास्टर डिग्री हासिल की। आप रहमतुल्ला अलैह ने एमए इस्लामियात और एमए मुआशियात में मुमताज पोजीशन हासिल की। अब्बा हुजूर हजरत अल्लामा मौलाना हामिद अली खान रहमतुल्ला अलैह ने 7 जनवरी 1980 बमुताबिक 18 सफरुल मुजफ्फर बरोज पीर करीबन 3:10 पर विसाल फरमाया। आप रहमतुल्ला अलैह के विसाल के बाद मदरसा इस्लामिया खैरुलमाद के मोहतमिम के फराइज हजरत अल्लामा मौलाना कारी बहाउद्दीन मोहम्मद मियां नक्शबंदी मुजद्दी रहमतुल्ला अलैह ने संभाले। ये मदरसा उस वक्त जामिया मस्जिद हनफिया मोहल्ला मलक मुराद मुल्तान शरीफ में वाक़े था। आपकी शब रोज काविशों की बदौलत ये मदरसा किला कोहना कासमबाग मुल्तान पे मुंतकिल हुआ, जहां जल्द ही इसका शुमार पाकिस्तान के सफ़े अव्वल के मदारिस में होने लगा।
آپ رحمت اللہ علیہ اکثر فرمایا کرتے کہ دنیا کی زندگی عارضی اور دنیاوی گھر مقام فنا ہیں، یہی وجہ ہے کہ اپنے گھر کی زینت و آرائش کی بجائے آپ جامعہ خیرالماد کی ترقی کے لیے شب و روز مصروف عمل رہے، یہی ملتان کی خوبصورت ترین مسجد بنوائی جو فن تعمیر اور آپ کی اسلامی لگن اور محبت کا عظیم شاہکار ہے۔ آپ رحمت اللہ علیہ کی انتھ کاوشوں کی بدولت قرب و جوار سے متلاشیان علم و حقیقت جامعہ خیر الماد کا رخ کرتے اور تشنگان علم ملک و بیرون سے یہاں اپنی پیاس بجھاتے اور اپنی تخلیقی صلاحیتوں کو اجاگر کرتے ہیں۔ آپ رحمت اللہ علیہ کی حیات مقدسہ شاہد ہے کہ آپ نے پوری زندگی محبت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوشبو دل نواز سے زمانے بھر کو مہکانے کا اہتمام کیے رکھا۔ آپ کے قلب و نظر میں عمر بھر محبت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مقام و پیغام چھلکتا رہا، یہی محبت رسول ان سے زندگی بھر توصیف و ثنا، اصلاح و درستگی اور پیغام امن و آشتی کا خراج لیتی رہی۔ وہ عصر حاضر کے اسلوب ترازوں، خطیبوں اور مبلغوں سے بڑھ کر راہ خدا میں مٹے ہوئے فقرا کے قافلے کے خوشبخت مسافر تھے، جس کی ایک ایک ادا اور گزارا ہوا ایک ایک لمحہ آج بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے غیر معمولی محبت کا والہانہ پن عطا کر رہی ہے۔ ایک ایسی شخصیت مسحور کن جس نے کم سن بچوں سے لے کر بزرگ احباب تک سبھی کو ذکر الہی میں مشغول رکھا اور دنیاوی زندگی کے معاملات میں سنت اسوائے حسنہ کا درس دیا۔ آپ کی حیات مقدسہ میں بہت سے مشکل مراحل بھی آئے، مگر ہمیشہ خندہ پیشانی سے مقابلہ فرمایا۔ فلک ٹوٹے، زمین پھٹ جائے، موت آئے قدم نکلے۔ فلک ٹوٹے، زمین پھٹ جائے، موت آئے قدم نکلے، مگر ہرگز نہ ہادی کی اطاعت سے قدم نکلے۔ آپ رحمت اللہ علیہ کی پوری زندگی محافل حمد و نعت اور سیرت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اہتمام میں بسر ہوئی۔ آپ رحمت اللہ علیہ اپنے وسعت علم، کثرت مطالعہ، دلنشی انداز درس و تدریس، مجبور و پریشان حال مخلوق خدا کی داد رسی کی بابت دلوں میں گھر کیے ہوئے ہیں۔ ایسے مصلح دور حاضر میں اتنے کم ہیں جنہیں انگلیوں پر گنا جا سکتا ہے۔ دور حاضر میں یورپین کلچر اور ہندو کلچر کی یلغار اور کیبل کے فحش پروگرامز کی تباہ کاریاں روکنے اور ان کے سدے باب کے لیے ریڈیو پاکستان، پاکستان ٹیلی ویژن اور مختلف چینلز پر آپ کے انٹرویوز، دروس قرآن و اصلاحی بیانات زینت بنے، جس سے خلق خدا استفادہ کر رہی ہے۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے اپنی آخری آرام گاہ کا انتخاب ابا حضور کے زیر سایہ حضرت پیر دربر رحمت اللہ علیہ کے مزار اقدس کے ساتھ خود فرمایا۔ اپنے وصال سے قریباً 15 روز قبل خانقاہ حامدیہ کے مستری استاد سے فرمایا کہ دیکھو، ہماری تربت اتنی گہری بنائیے گا کہ جب لحد میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائیں تو ہم ان کا کھڑے ہو کر استقبال کر سکیں۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے مورخہ 7 جون بروز منگل اپنے گھر میں حسب دستور نماز فجر کی امامت فرمائی اور نماز فجر کے بعد ذکر و اذکار میں مصروف رہے، اور اسی حالت میں قریباً صبح 6:15 پر اپنے خالق حقیقی سے جا ملے، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ نہ صرف ملتان اور پاکستان بلکہ آج پورا عالم اسلام اپنی آنکھوں سے آنسو نہیں روک سکتا۔ دل ٹوٹ گئے، ہر ایک صدمے سے چور چور ہے، کیونکہ ایک عالم کی موت پورے جہان کی موت ہوا کرتی ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ آج
जिस मर्द कलंदर के जनाजे में हम सब शरीक हैं, ये लाखों इंसानों का समंदर इस बात की गवाही दे रहा है। मुल्तान का ये स्टेडियम अपनी किस्मत पर नाज कर रहा है कि आज जिस जनाजे में हम शरीक हैं, ये वो अल्लाह का वली है जो ताजदार औलिया महबूबुल उलमा है, जो औलिया और उलमा को जिन पर नाज था, ये शरीयत तरीकत का पैकर कौन है कि जिनके चेहरे को देखकर खुदा याद आ जाता है, ये कौन है कि जिसका उठना बैठना कुरान और हदीस की अमली तफसीर है, जब ये चलता है देखने वाले ये कहते हैं कि वाकई अल्लाह का वली जा रहा है, जिन्होंने उनकी सोहबत में चंद लम्हात बसर कर दिए, आज वो अपनी किस्मत पर रश्क कर रहे हैं। सैकड़ों नहीं बल्कि हजारों लोग ऐसे हैं जिन्होंने अपने चेहरे पर सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनकी वजह से सजा ली। उनकी सोहबत से फैज पाने वाले जब उनके चेहरे की जियारत करते थे तो इबादत का शौक और जोक तड़प जाता था। नंगे सर फिरने वाले सैकड़ों लोगों ने अपने सरों पर इमामा शरीफ को सजा लिया, नमाज को अपना शुआर बना लिया। हाँ हाँ, आज उसी मर्द दरवेश वली कामिल का जनाजा है जिनके बारे में हर जबान ये कहती रहती थी कि या अल्लाह मेरे पीर और मुर्शद की उम्र में बरकत अता फरमा, मेरे पीर को मेरी जिंदगी भी लगा दे, मेरे पीर की उम्र को दराज फरमा दे। इस जनाजे में वो मुरीदीन भी शामिल हैं, वो अकीदतमंद भी शामिल हैं, वो मोहब्बत करने वाले भी शामिल हैं जो ये कहा करते थे और रब से इल्तजा करते थे कि काश ये वली कामिल उनका निकाह पढ़ा देते, काश ये वली कामिल उनका जनाजा पढ़ाते। ये शख्सियत वही अजीम शख्सियत है जो मरकजी जमात अहले सुन्नत पाकिस्तान के नाइब अमीर, जमीयत उलमाए पाकिस्तान की सुप्रीम काउंसिल के मेंबर हैं और मुख्तलिफ तंजीम हाय जमात अहले सुन्नत के सरपरस्त हैं। अल्लाह अपने महबूब बंदों से फरमाते हैं कि लौट आ अपने रब की जानिब इस हालत में कि वो तुझसे राजी है और तू उससे राजी है, और खुद खुदा बंदे से पूछे बता तेरी रजा क्या है। आपकी नमाज जनाजा आपके छोटे भाई हजरत साहबजादा कारी अहमद मियां खान नक्शबंदी मुजद्दी ने पढ़ाई। आप रहमतुल्लाह अलैह के सोगवरान में आपकी वालदा माजदा, आपकी अहलिया मोहतरमा, आपके बरादरान हजरत साहबजादा कारी नासिर मियां नक्शबंदी मुजद्दी, हजरत किबला साहबजादा कारी अहमद मियां नक्शबंदी मुजद्दी, तीन साहबजादे साहबजादा हाफिज मोहम्मद नौमान हामिद, साहबजादा हाफिज कारी मोहम्मद हसान हामिद, साहबजादा फैजान हामिद, एक साहबजादी और हजारों लाखों मुरीदीनों मोतकदीन शामिल हैं। दुनिया भर से मुरीदीनों मोतकदीन के काफिले रूहानी फैज के हुसूल के लिए मजार मुकद्दस पर हाजिर रहते हैं। अल्लाह इस मर्द कलंदर की तुर्बत पर दायमी अनवारो तजल्लियात की बारिश फरमाए और हम सबको वली कामिल के नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। वही बज़्म है, वही धूम है, वही आशिकों का हुजूम है। वही बज़्म है, वही धूम है, वही आशिकों का हुजूम है। बस कमी है तो उस शेख की जो तहे मजार चला गया। और बड़ी नुक्ते की बात कि नबी की शान इशफा है और वली की शान इख्फा है। नबी को हुक्म है नबूवत का ऐलान करो, वली के पास